मुकद्दस लूका की इंजील उसका 19वां बाब उसकी पहली आयत से 10वीं आयत तक। वो यरीहो में दाखिल होकर जा रहा था और देखो जकाई नाम एक आदमी था जो महसूल लेने वालों का सरदार और दौलतमंद था। वो यीशु को देखने की कोशिश करता था कि कौन सा है, लेकिन भीड़ के सबब से देख ना सकता था, इसलिए कि उसका कद छोटा था। बस उसे देखने के लिए आगे दौड़कर एक गूलर के पेड़ पर चढ़ गया, क्योंकि वो उसी राह से जाने को था। जब यीशु उस जगह पहुंचा तो ऊपर निगाह करके उससे कहा, ए जकाई, जल्द उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर रहना जरूर है। वो जल्द उतरकर उसको खुशी से अपने घर ले गया। जब लोगों ने ये देखा तो सब बुड़बुड़ाकर कहने लगे कि वो तो एक गुनहगार शख्स के हाथ जा उतरा। जकाई ने खड़े होकर खुदावंद से कहा, ए खुदावंद, देख, मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूं, और अगर किसी का कुछ नाहक ले लिया है तो उसको 4 गुना अदा करता हूं। यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में निजात आई है, इसलिए कि ये भी अब्राहम का बेटा है, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया है। आमीन। अजीजों, ये बड़ा मशहूर वाक़या है यीशु मसीह और जकाई का। और खुदा यीशु मसीह यरीहो में दाखिल होकर जा रहे हैं, और एक शख्स है जकाई, और वो महसूल लेने वालों का सरदार है और दौलतमंद है। उसकी कोशिश है कि वो खुदावंद यीशु मसीह को देखे, और पता नहीं कब से उसके दिल में ये ख्वाहिश थी कि वो खुदावंद यीशु मसीह को देखे। उसने यीशु मसीह के बारे में बड़ा सुना होगा कि यीशु मसीह मौजज़ात करता है, यीशु मसीह ऐसी तालीम देता है, यीशु मसीह का जो कलाम है वो बड़े इख्तियार, बड़ी कुदरत के साथ होता है। और शायद बड़ी देर से वो ट्राई कर रहा था, लेकिन बाइबल बताती है कि वो भीड़ के सबब से देख ना सकता था, और उसकी वजह ये थी कि उसका कद छोटा था। लेकिन उसके अंदर जो तड़प थी, जो लगन थी खुदावंद यीशु मसीह को देखने की, बिलाखिर वो अपने उस मिशन में अपने मिशन को पूरा कर लेता है, और वो कोशिश करना नहीं छोड़ता। जैसे ट्राई अगेन में जब हम बारहा किसी चीज को हासिल करने के लिए, किसी भी काम को करने के लिए कोशिश करते हैं, बार बार करते हैं, तो फिर हम उस कोशिश में पूरा उतरते हैं। अब वो यीशु मसीह को देखने के लिए एक गूलर के पेड़ पर चढ़ गया, और क्योंकि यीशु मसीह उसी राह से जाने को था, किसी ने बताया कि यीशु मसीह इसी राह से जाने वाला है, और यीशु मसीह को देखने के लिए वो गूलर के पेड़ पर चढ़ा हुआ है, और यीशु मसीह भी उस जगह पर पहुंच गया है। हालेलुया। देखा, जब यीशु उस जगह पहुंचा तो ऊपर निगाह करके उससे कहा, ए जकाई, जल्द उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर रहना जरूर है। जिस जगह पर वो था और वो यीशु मसीह को देखने की कोशिश कर रहा है, यीशु मसीह की वो निगाह में आ गया। जब आप यीशु मसीह को देखने की कोशिश करते हैं, यीशु के साथ रफाकत रखने की कोशिश करते हैं, तो आप यीशु की निगाह में होते हैं। जब आप यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में अव्वल दर्जा, अव्वल मुकाम देते हैं, तो आप यीशु मसीह की निगाह में होते हैं। और फिर कितनी बड़ी बात थी जिसको सिर्फ वो देखना चाहता था, लेकिन यीशु मसीह ने कहा, जकाई, जल्द उतरा, आज मुझे तेरे घर रहना जरूर है। वो तो खुशी से फूला नहीं समाया होगा। उसकी खुशी की क्या इंतहा होगी कि जिस शख्स को वो सिर्फ देखना चाहता है, दीदार हासिल करना चाहता है, आज वो उसके घर में रहने के लिए आ रही है। हालेलुया। वो लिखा, जल्द उतर के उसको खुशी से अपने घर ले गया होगा। और फिर लिखा, जब लोगों ने ये देखा तो सब बुड़बुड़ा कर कहने लगे कि वो तो एक गुनहगार शख्स के हाथ जा उतरा। जब आप यीशु मसीह आपकी जिंदगी में काम करता है, आप यीशु मसीह के साथ चलते हैं, तो फिर लोग अब यहां पर तो वो यीशु मसीह पर डायरेक्ट तनकीद कर रहे हैं,
تو جب ہم یسوع مسیح کے ساتھ چلنے کی کوشش کرتے ہیں، یسوع مسیح کو زندگی دیتے ہیں، لوگ ہم پر بھی کرٹیسزم کرتے ہیں، تنقید کرتے ہیں، لیکن یسوع مسیح اس بات کی پرواہ نہیں کرتا تھا، کیونکہ وہ گنہگار کو بچانے کے لیے اس دنیا میں آیا تھا۔ ہالیلویا۔ اور فرشتے نے کہا تھا تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ ہالیلویا۔ اور زکریا نے کھڑے ہو کر خداوند سے کہا، اے خداوند دیکھ، میں اپنا آدھا مال غریبوں کو دیتا ہوں، اور اگر کسی کا کچھ ناحق لے لیا ہے تو اس کو 4 گنا ادا کرتا ہوں۔ یہ بات ہے کہ اگر کسی کا ناحق لے لیا ہے تو کہتا میں اس کو 4 گنا ادا کرتا ہوں۔ اگر توبہ کرنے سے پہلے آپ نے کسی سے کوئی چیز لی ہے، آپ نے کسی سے کوئی قرض لیا ہے، آپ نے کسی چیز لی ہے واپس نہیں کی، لیکن اگر آپ کی زندگی میں نجات آ گئی ہے، یسوع مسیح آ گیا، تو ضرور وہ قرض بھی واپس کریں۔ اور اگر آپ نے کسی کو کی چیز دوبارہ کی ہے جو پہلے آپ دینا نہیں چاہتے تھے نجات سے پہلے، اب آپ نجات پا چکے ہیں، اس لیے ایک ایک پائی، ایک ایک چیز جو آپ نے کسی کی رکھ لی تھی، دبا لی تھی، اس کو ضرور واپس کریں۔ اور جب اس نے یہ اعلان کیا کہ جو کچھ میرے پاس ناجائز تھا، میں نے ناحق کسی کا رکھا ہوا تو اس کو میں واپس کرتا ہوں، یسوع نے سے کہا آج اس گھر میں نجات آئی ہے۔ جب ہم یسوع مسیح کو اپنی زندگی دے دیتے ہیں اور کلی طور پر دے دیتے ہیں، اور جو کچھ ہمارے پاس غیر ضروری ہوتا ہے، ناجائز ہوتا ہے، جو کلام کے خلاف منافی ہوتا ہے، جب ہم اس کو نکال دیتے ہیں تو پھر یسوع مسیح کہتے ہیں آج اس گھر میں نجات آئی ہے، اس لیے کہ یہ بھی ابراہم کا بیٹا ہے۔ ہالیلویا۔ وہ بھی یہودی نسل سے ہے، اور وہ صرف نجات اس وجہ سے وہ نہیں اس کو ملی کہ وہ ابراہم کا بیٹا، بلکہ جب یسوع مسیح اس کے گھر میں اس کی زندگی میں آیا تو نجات اس وجہ سے اس کو ملی ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا کیونکہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ آج اس گھر میں نجات آئی ہے تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ پطرس کے خط میں لکھا ہے کہ نبیوں نے اس نجات کی بابت بڑی تلاش اور بڑی تحقیق کی۔ جب فلپی میں پولس اور سلاس تھے، قید خانے کے دروازے کھل گئی، بھونچال آیا، تو پھر وہاں پہ لکھا ہے کہ جو تھا دروغہ اپنے آپ کو مارنا چاہتا تھا، تو پولس رسول نے کہا کہ اپنے آپ کو نہ مار، نہ ہلاک کر، کیونکہ ہم یہاں پر موجود ہیں۔ اور پھر اس نے کہا صاحبوں میں کیا کروں کہ نجات پاؤں۔ آج ہر ایک کا سوال ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، اس کا یہ سوال ہے کہ میں کیا کروں کہ نجات پاؤں۔ نجات آپ کو نیک اعمال کی وجہ سے نہیں ملتی، نجات آپ کو کسی مذہب کی وجہ سے نہیں ملتی، نجات آپ کو اس وجہ سے نہیں ملتی کہ آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ اچھا ہے، آپ پڑھے لکھے ہیں، آپ امیر ہیں، آپ کے پاس بڑا ہنر ہے، آپ بڑے ٹیلنٹڈ ہیں۔ آپ کو نجات نیک اعمال کی وجہ سے نہیں ملتی، نجات ملتی ہے یسوع مسیح پر ایمان لانے سے، اور جو یسوع مسیح نے صلیب پر کام کیا ہے، اپنی جان دی، کفارہ دیا، موت یسوع مسیح نے قبول کی تیری اور میری، جب ہم اس کے سارے اس نجات کے کام کفارے پر ایمان لاتے ہیں کہ یہ جگہ میری تھی، کوڑوں کی مار میری تھی، موت میری تھی، صلیب میری تھی، لیکن یسوع مسیح تو میری خاطر مر گیا، میں اپنی زندگی تجھے دیتا ہوں اور میں تجھے اپنی زندگی کا مالک خداوند مانتا ہوں، تو پھر آپ کی زندگی، آپ کے خاندان میں نجات آتی ہے۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے، آمین۔